अस्सलाम वालेकुम। मैं कॉइन पेपर में हाजिर हूँ आज के टेक्निकल एनालिसिस और अहम खबरों के साथ। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे जी। तो बिटकॉइन का चार्ट आपके सामने ओपन है। तो दोस्तों, अगर आपने लास्ट वीडियो हमारी देखी थी जो कि हमने कल आपको यूट्यूब पर पोस्ट की थी, तो उस पर हमने जो एग्जैक्टली आपको सेम सिचुएशन बताई थी कि क्या होगा अगर क्या होता है तो जी। तो हमने आपको इसी वीक में हमारी दो प्रेडिक्शन 100% हुई हैं। एक प्रेडिक्शन हमने आपको इस एरिया में बता दिया था अबाउट 24 आवर पहले कि ये किस एरिया में मार्केट जाने वाली है, 18 के रीजन में। और यहाँ पर हमने आपको बताया था कि एक मार्केट हैमर लेगी और वैसा ही हुआ। और इसके ऊपर मैंने आपको एक वीडियो भी बना के दिखाई थी। और कल हमने जो वीडियो लगाई थी वो हमने आपको यहाँ पर इन कैंडल्स पर आपको बता दिया था कि अगर ये वाली नेक लाइन है, ये जो आपको पर्पल कलर की नेक लाइन है, ये नेक लाइन अगर टूटती है तो मार्केट में पैनिक आएगी और मार्केट फौरन से डंप की तरफ जाएगी और आप इसका ऑल टाइम लो डंप भी देख सकते हैं इन नियर फ्यूचर। ये आपने याद रखना है। अगर मार्केट को अभी आज फ्राइडे है, अगर आज यूएस स्टॉक मार्केट को सपोर्ट नहीं देता और मार्केट में फट जो कि अभी बुरी खबरें आ रही हैं मार्केट में आज, तो अगर ये बुरी खबरें ऐसे ही जाती हैं तो आप देखेंगे कि जो नीचे वाली जो सपोर्ट्स हैं वहां से वॉल्यूम जो सपोर्ट है वो रिमूव होना शुरू हो जाएगी और आप देखेंगे कि ये मार्केट जो है वो डे बाय डे स्लोली डेड की तरफ जाना शुरू हो जाएगी और आहिस्ता आहिस्ता अपने ऑल टाइम लो की जानिब जाएगी अगर यहाँ से इसको सपोर्ट नहीं मिलती जी। मिनिमम जो हमने लास्ट होप है वो हमारी है 16597 के इस रीजन में, यहाँ से लेकर 16500 तक का जो रीजन है, यहाँ से लेकर और ये वाला जो रीजन है ये हमारी लास्ट होप है। ये वाला रीजन जो होगा ये हमारी होगी लास्ट होप। इसके नीचे नो ट्रेड जोन है, इसके नीचे फिर ये ऑल टाइम लो की जानी मार्केट जाएगी। अभी अगर ये नेकलाइन को रीटेस्ट करने के बाद मार्केट ने एक अच्छा ये ग्रीन कैंडल दी थी, लेकिन अगर यहाँ से मार्केट जाती तो ये आप मार्केट का बिहेवियर कुछ इस तरह से देखते जो कि नहीं हो पाया जी। मार्केट का बिहेवियर आप कुछ इस तरह से देखते अगर मार्केट यहाँ से जाती तो ये मार्केट ने हैमर लेना था जो हमने आपको बताया था, ये मार्केट का रीटेस्ट जोन था ये वाला, और यहाँ से मार्केट ने रीटेस्ट करके नेकलाइन को और ये ऊपर की जानिब जाना था, यहाँ से इसको ब्रेकआउट करना था। और ये वाला एक इसने इस बॉक्स को एक टचअप दे के यहाँ से इसने दोबारा से रिजेक्शन लेनी थी और यहाँ से इसने एक रीटेस्ट लेना था जो कि 18200 पे बनना था और फिर यहाँ से मार्केट ने ऊपर जाना था, जो कि इस वक्त वॉल्यूम मार्केट के अंदर नजर आ रहा था और मार्केट बहुत ज्यादा पॉजिटिव बिहेव कर रही थी और एक हेल्दी पंप मार्केट शो करवा रही थी। लेकिन हुआ क्या जी, हुआ ये कि एफओएमसी की मीटिंग के बाद जैसे ही डॉलर में इन्वेस्टमेंट बढ़ी है और तमाम मार्केट्स जो कि 2 दिन से क्रैश कर रही हैं, तमाम मार्केट्स ने क्रैश किया। साथ में बाइनेंस का फंड क्रिएट है मार्केट के अंदर, ज़्यादा फंड तेज़ी से मज़ीद स्ट्रॉन्ग होता जा रहा है, मज़ीद पॉइजनड होता जा रहा है डे बाय डे। तो उसके हवाले से जो है नेगेटिव खबरें आई हैं और जो कैपिटल लगाने वाले लोग हैं, जो इंस्टीट्यूशंस हैं, वो साइड पर हो जाते हैं फिर इस किस्म का फंड जैसे ही क्रिएट होता है। तो अभी हमें देखना है, यूएस स्टॉक पर हमारी तमाम नजरें हैं। अगर यूएस स्टॉक इस मार्केट को यहाँ से संभालता है तो हमें देखना होगा, फिर एक नई सिचुएशन, नई सूरत हाल बनेगी जिसको हम फिर आपको बाद में आगाह करेंगे। अभी जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस हैं स्टिल कनेक्टेड हैं। नेक लाइन में वापस जाना बिटकॉइन के लिए इंतहाई अहम होगा जी। तो यूएस स्टॉक की जानिब अगर हम जाते हैं तो दोस्तों ये आप देखें कि हमने जो यूएस स्टॉक ने लास्ट डे जो एक बड़ा डंप लिया मार्केट ने दोबारा से, और अभी इस टाइम अपनी एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट के अंदर मौजूद है। स्ट्रॉन्ग सपोर्ट का इसने एक बैरियर क्रॉस कर दिया, उसको ब्रेक कर दिया, और सेकंड बैरियर और फर्स्ट बैरियर के दरमियान इस टाइम सेंटर के अंदर ट्रेड हो रहा है। आज हमें देखना है कि क्या आज की जो ट्रेड ओपन होगी वो किस जगह पर ओपन होगी। अभी इस टाइम जो मार्केट की 4 आवर चार्ट पर आरएसआई चल रही है, रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स, वो 40 है जो यूएस स्टॉक का। तो अभी हमें देखना है कि काफ़ी लो हो गया है, तो 40 पर इस टाइम है। तो हमें देखना है कि क्या मार्केट आज ऊपर से स्टार्ट होती है या यहीं से स्टार्ट होने के बाद एक दोबारा से डंप लेती है। कंजेक्टिवली 2 डेज डंप होगा, फिर अगर
یہ تھرڈ ڈے بھی مزید ڈم کی جانب جائے گا تو مارکیٹ اوور آل کریش کریں گی، جو کہ ایک بری اور نازک صورتحال ہوگی تمام مارکیٹس کے لیے۔ جی تو خبر کیا ہے جی بائنینس کے حوالے سے؟ جی ایک اہم خبر آئی ہے مارکیٹ میں، خبر یہ آئی ہے جی کہ جو بائنینس کا پروف آف ریزرو تھا، جس کے بارے میں کل ہم نے بڑا ڈیٹیلڈ آپ کو بتایا تھا، اور آپ کو یہ بھی بتایا تھا کہ اگر بائنینس کریش کرتی ہے، جس کا میں لنک آپ کو ڈسکرپشن میں لگا دوں گا، اگر بائنینس کریش کرتی ہے تو آپ نے اس سے پہلے کیا سٹیپس لینے ہیں تاکہ آپ بچ سکیں بائنینس کے فڈ سے۔ جی تو بائنینس پروف آف ریزرو جو تھا وہ اس نے جی اپنا آڈٹ جو ہے وہ وہاں سے اپنی سائٹ سے ریموو کر دیا ہے۔ کیوں کر دیا؟ جو مزارس جو گروپ ہے، اس نے مزارس.com ان کی آفیشیل ویب سائٹ ہے جو پوری دنیا میں ورک کرتے ہیں، دنیا کی بہترین آڈٹ فرم ہے، اور یہ ہر قسم کے بزنسز جو ہیں اور ہر قسم کی جو بزنس سے متعلق رائے ہے وہ دیتے ہیں، اور ان کے بہترین آڈٹ فرم ہے، آڈٹ کی سروسز یہ دیتے ہیں، اور دنیا کی ایک بہترین ریپیوٹیڈ کمپنی ہے مزارس۔ جی مزارس نے ان کا جو کرپٹو سے ریلیٹڈ جتنے بھی مزارس کے، جی اگر کوائن ڈیکس پہ ہم جاتے ہیں تو آپ یہ دیکھیں کہ انہوں نے جتنے بھی اپنے کرپٹو سے ریلیٹڈ جو کلائنٹس تھے ان کا ورک جو تھا وہ ہالٹ کر دیا ہے، یا آپ کہہ لیں پاز کر دیا ہے یا ہالٹ کر دیا ہے۔ تو ابھی وہ اس پر سوچ وچار کریں گے کہ کیا ہم نے کرپٹو کلائنٹس کے ساتھ چلنا بھی ہے یا نہیں۔ کیوں یہ فیصلہ لیا ہے؟ کیونکہ اباؤٹ 1 منتھ پہلے انہوں نے پروف آف ریزرو کا جو انہوں نے بائنینس نے بنایا تھا، اس کے اوپر انہوں نے مزارس کو ہائر کیا تھا کہ ہمارا آڈٹ کریں، تو مزارس نے اس کا آڈٹ کیا۔ مزارس نے جیسے ہی اس کا آڈٹ کیا، اس کے بعد مزارس اور بائنینس اور CZ بائنینس کے اوپر فنگرز کھڑی ہونا شروع ہو گئی، لوگوں نے ان کو فنگر کیا کہ یہ جو آڈٹ ہے یہ ٹھیک نہیں ہوا، اور اس کے اندر کافی ساری پیچیدگیاں ہیں، کافی سارے اہم مسائل ہیں جو کہ جن کا آڈٹ ہونا تھا اور نہیں ہوا، اور اس میں میم اور میخ نکالنے شروع کر دیے۔ تو اس سے مزارس کی جو ریپیوٹ ہے، جو کہ ایک ویل ریپیوٹیڈ کمپنی تھی، وہ ڈیمیج ہو رہی تھی، اور ساتھ ساتھ اس کا جو آڈٹ کا جو تھا فرم وہ متاثر ہو رہی تھی، تو اس کا کام بھی متاثر ہو رہا تھا۔ تو اس نے پھر آج یہ فیصلہ لیا ہے، ابھی اس وقت کچھ ہی دیر ہوئی ہے، اس نے یہ فیصلہ لیا ہے کہ ہم جو کرپٹو سے ریلیٹڈ کلائنٹس ہیں ان پر ہم ریلائی نہیں کر سکتے، فی الوقت ان کو ہم ہالٹ کرتے ہیں، پاز کرتے ہیں جب تک کہ فڈ سیٹل ڈاؤن نہیں ہو جاتا۔ تو اس میں انہوں نے پروف اپنی جو یہ کرتے کے ساتھ ہی بائنینس نے جو ہے ان کی جو آفیشیل سائٹ ہے وہاں سے پروف آف ریزرو کا جو آڈٹ تھا، پروف آف ریزرو کا آڈٹ، وہ انہوں نے وہاں سے ریموو کر دیا ہے۔ تو ابھی یہ ایک نیا فڈ کریٹ ہوا ہے، اور یہ جو پینک فڈ مطلب انسرٹینٹی پینک، نئی پینک کریٹ ہوا ہے مارکیٹ کے اندر۔ تو اس کے اندر جی یہ جو مزارس سے جو بڑی بڑی ایکسچینجز کروا رہی تھی ان میں سب سے بڑی بائنینس تھی، کیو کوائن تھی، اور کرپٹو.com تھا۔ تو تینوں کی انہوں نے یا اور بھی جو اسمال ورکنگ جو کر رہے تھے، نوٹیبل یہ 3 تھی، تو انہوں نے یہ ہالٹ کر دیا ہے۔ جو بائنینس کے اسپوکس پرسن ہیں انہوں نے کہا ہے کہ یہ جو سسپینشن ہے یہ رپورٹ ابھی تک صرف بلومبرگ پہ ہوئی ہے، آفیشلی ہمیں ابھی تک نہیں بتایا گیا۔ تو جیسے ہی آفیشلی ان کو بتایا جائے گا تو CZ بائنینس ہو سکتا ہے کہ اس کے بارے میں ٹویٹ بھی کریں، یا وہ آفیشلی اپنے پیج سے جو ٹویٹر ہینڈل ہے ان کا وہاں سے کوئی اس پر جواب دیں۔ جی تو اگر ہم کرپٹو کوائنٹ جو ہے انہوں نے ویریفائی کر دیا ہے بائنینس کا ریزرو، پروف آف ریزرو، انہوں نے ہی FTX کے ساتھ اس کو سملر کر کے بتایا ہے کہ اس کا بیہیویئر اس سے چینج ہے۔ جی کیسے؟ کرپٹو کوائنٹ نے اب سے 1 گھنٹہ پہلے ابھی ایک فرم نے بائنینس اور کرپٹو سے لا تعلقی کی ہے، تو اس سے پہلے ہی بائنینس نے 1 گھنٹہ پہلے پروف آف ریزرو کے جو ہیں اس نے ڈبل چیک کروایا ہے ان سے، اور اس نے ویریفائی کیا ہے کہ جو FTX ہے اس سے بہت مختلف ہے بائنینس، اور بائنینس کا جو ریزروز ہیں، جو بائنینس ایکسچینج کے جو ریزروز ہیں، پروف آف ریزرو نہیں، بائنینس ایکسچینج کے جو ریزروز ہیں وہ FTX کی طرح بالکل نہیں ہے، اور وہ ان سے بہتر ہیں، اور جو پروف آف ریزروز ہیں وہ ویریفائیڈ ہیں، اور اس نے ویریفائی کر دیا ہے کرپٹو کوائنٹ نے، ٹھیک ہے، انہوں نے اس کو ویریفائی کر دیا ہے۔ تو یہ ایک پوزیٹیو خبر آئی تھی مارکیٹ کے اندر، لیکن ساتھ ہی مارکیٹ کے اندر ایک بری خبر بھی ایڈ کر دی مزارس نے۔ جی تو ابھی تک کے لیے یہی خبریں تھیں۔ جیسے ہی مارکیٹ میں جو جلدی ہیپننگز ہو رہی ہیں، جیسے ہی کوئی نئی خبر آتی ہے ہم دوبارہ سے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیں، اللہ حافظ۔